सिंध के कई शहरों में तेज़ बारिश। हैदराबाद, जामशोरो, मीरपुर खास, नवाब शाह समेत कई अजला में बादल बरस पड़े। टंडू मोहम्मद खान में 20 घंटे की बारिश से तबाही। घरों और दुकानों में पानी दाखिल, गलियां तालाब बन गईं। छतें गिरने से 2 अफराद जख्मी। टंडू अल्लाहियार में भी नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। मीरपुर खास के मुख्तलिफ इलाकों में पानी नहीं निकाला जा सका। बारिशों के सबब सिंध के कई अजला में आज तालीमी इदारे बंद रखने का ऐलान। मीरपुर खास और सांगड़ में जुमेरात जुम्मे को स्कूल कॉलेज बंद रहेंगे। जामशोरो के तालीमी इदारों में 3 रोज़ आम तातील का ऐलान। सजावल, मटियारी और टंडू अल्लाहियार में आज तालीमी इदारे बंद रहेंगे। कराची में तालीमी इदारे खुले रहेंगे। जिला वस्ती में छुट्टी का नोटिफिकेशन मनसूख। कराची में बारिश कम, मसाइल ज्यादा। हल्की हल्की बारिश में शहरी एंजॉय करने के बजाय सड़कों पर ख्वार होते रहे। गुलशन चौरंगी पर बारिश के बाद पानी जमा हुआ तो नीपा की सड़कें भी मुतासिर हुईं। सदर की मार्केट दरिया बन गई। गाड़ियां और शहरी पानी से बच बच कर गुजरते रहे। बारिश के बाद गुरु मंदिर चौरंगी पर भी घुटनों तक पानी जमा हो गया। कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया की सड़क भी तालाब बन गई। गुलशन मेमार अफगान बस्ती में मकान की छत गिर गई। मियाँ बीवी जान बहा, बेटी जख्मी। मेट्रोवेल साइट में करंट लगने से नौजवान जान से गया। मौसम का हाल बताने वाले कहते हैं अगले 2 दिन शदीद बारिश रंग दिखाएगी। शहरी गैर ज़रूरी घरों से ना निकलें। मेयर कराची का शहरियों को मशवरा। कहा ट्रैफिक जैम होने से रेस्क्यू का काम मुतासिर होता है। तमाम बड़ी सड़कें क्लियर हैं तो तनकीद कर रहे हैं। सड़कों का बुरा हाल है। मुर्तज़ा वहाब ने गलियों में पानी जमा होने का मलबा जमात इस्लामी के टाउन चेयरमैनों पर डाल दिया। कहा अगर गुलशन इकबाल, लियाकताबाद या FB एरिया की गलियों में पानी खड़ा है तो ये KMC के इख्तियार में नहीं, वहाँ का टैक्स जमात इस्लामी के टाउन चेयरमैनों के पास जाता है। टाउन वाले घर चले जाएं, मुर्तज़ा वहाब उनका टाउन भी संभाल लेता है। जब कोई अच्छा काम होता है तो कहते हैं हाफिज साहब ने किया, बुरा काम हो तो कहते हैं मुर्तज़ा वहाब और पीपल्स पार्टी जिम्मेदार है। MQM पाकिस्तान ने कहा मेयर फोटो सेशन के बजाय ईमानदारी से काम करते तो शहर की सूरत हाल बेहतर होती। गाड़ियों में घूमकर कराची को लंदन और पेरिस दिखाना बंद करें। बारिश ने कारकर्दगी का पोल खोल दिया है। हल्की बारिश से कराची का बुरा हाल है। मूसलाधार बारिशें हो गईं तो क्या हशर होगा। यूरोप और चीन में भी जब बरसातें आती हैं वहाँ भी लोग डूबते। कभी भी कोई हुकूमत नहीं चाहेगा कि उसके लोग डूबे। ट्रेन के बिल्कुल सफाई कराते भी हैं लेकिन उनकी भी एक कैपेसिटी होती है। उस कैपेसिटी से ज्यादा बरसात आ जाए तो जरूर उससे कुछ नुकसान होता है। यूरोप और चीन में भी हद से ज्यादा बारिश हो तो लोग डूबते हैं। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह का कहना है मुसलसल मूसलाधार बारिश जारी हो तो निकासी आब में दुश्वारी होती है। जिस वक्त बारिश हो उस वक्त सड़कों पर पानी होता है। बारिश का सिस्टम बांग्लादेश और भारत से होता हुआ सिंध पहुंचा। कराची, ठट्ठा, सजावल, बदीन, उमरकोट, सांगड़ और शहीद बेनज़ीराबाद में ज़्यादा खतरात हैं। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब की बिलावल भुट्टो जरदारी से मुलाकात। बारिशों में पानी की निकासी के लिए हिकमत अमली से मुताल्लिक़ आगाह किया। जमात इस्लामी और ताजरों की कॉल पर मुल्क भर में हड़ताल। महंगी बिजली, टैक्सों की भरमार से तंग ताजरों ने दुकानों को ताले लगा दिए। कराची के छोटे बड़े कारोबारी मराकज़ बंद रहे। लियाकताबाद, MA जिनाह रोड, बोल्टन मार्केट, जामा क्लॉथ, मेडिसिन मार्केट और तारिक रोड समेत तिजारती मकामात पे कारोबार मुअत्तल रहा। मुतादिद जगहों पर एहतजाज भी किया गया। लाहौर के ताजिर भी सरापा एहतजाज रहे। कारोबारी मराकज़ और शॉपिंग सेंटर्स बंद रखे। इस्लामाबाद में कारोबारी सरगर्मियाँ ठप। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में फ्रूट बेचने वाले से तनूर वाले तक सब ने कारोबार बंद रखकर एहतजाज रिकॉर्ड कराया। पेशावर का किस्सा ख्वानी, अशरफ रोड, सदर बाजार और चौक फव्वारा के ताजिर भी हड़ताल पर थे। कोयटा में भी तमाम छोटी बड़ी मार्केटें बंद रहीं। ताजिरों का कहना है हमारे मुतालिबात नहीं माने तो हड़ताल 1 हफ्ते तक जा सकती है। फिर मुल्क का हर चौक जाम कर देंगे। जालिमाना टैक्स देंगे, ना महंगी बिजली के बिल अदा करेंगे। हुकूमत को रिलीफ देना पड़ेगा।
ٹیکسوں کی بھرمار کسی صورت قبول نہیں. صدر آل پاکستان انجمن تاجران اجمل بلوچ کا کہنا ہے حکمرانوں کے لیے پیغام ہے عیاشیاں ختم نہ کیں تو عوام سڑکوں پر آنے کے لیے تیار ہے. تاجر دوست اسکیم کی آڑ میں حکومت کے منصوبے کچھ اور تھے. ہم نے نان فائلرز کو ٹیکس نیٹ میں لانے کے لیے حامی بھری تھی. ہمیں بعد میں بتایا گیا کہ دکانداروں کی آمدن پر ٹیکس لگایا جائے گا. جب تک ایف بی آر کو ٹھیک نہیں کریں گے ظلم ہوتا رہے گا. ہم نے اب ہڑتال کی ہے تو ایف بی آر نے رابطے شروع کر دیے. لاہور میں حکومتی حمایت یافتہ تاجر تنظیم نے ہڑتال کی مخالفت کی. تاجر اور کوارڈینیٹر تاجر دوست اسکیم نعیم میر نے کہا ایف بی آر کا آسان ٹیکس ریٹرن فارم جاری کر دیا ہے. نان فائلرز تاجر فارم پر کریں اور فائلر بن جائیں. آسان ٹیکس ریٹرن میں ظاہر کی گئی آمدن پر لگایا جائے گا. وعدوں کی تکمیل کی جانب بڑھ رہے ہیں. تاجر بھی مذاکرات کی میز پر آئیں. حکومت ریلیف دینے کے لیے تیار نہیں تو گھر بھیجنے کی تحریک شروع ہوگی. ہڑتال جماعت اسلامی کی نہیں پورے پاکستان کی ہے. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی گفتگو. کہا عوام حکمرانوں کی بڑی گاڑیوں کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے. جاگیرداروں پر ٹیکس لگایا جائے. تاجر ٹیکس دینے کو تیار ہیں لیکن مارکیٹوں کی بنیاد پر ٹیکسوں کا تعین انہیں منظور نہیں. امیر جماعت اسلامی کراچی منم ظفر نے کہا آج پورا پاکستان ہڑتال میں شریک ہے. ہم عوام کا مقدمہ لڑ رہے ہیں. بجلی کے بل کم کرا کر ہی دم لیں گے. تاجروں کی ہڑتال سے معیشت کو 50 سے 55 ارب روپے کا نقصان. مارکیٹ ذرائع کا کہنا ہے ایف بی آر کو ٹیکس کی مد میں 8 سے 10 ارب روپے کا نقصان ہوا. پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی کی مد میں 1.5 سے 2 ارب روپے کا نقصان پہنچا. موڈیز نے پاکستان کی ریٹنگ مزید بہتر کر دی. کریڈٹ ریٹنگ 1 درجے بہتری کے ساتھ CAA3 سے CAA2 ہو گئی. پاکستانی معیشت کی آؤٹ لک کو بھی مثبت قرار دیا. کہا پاکستان کے معاشی حالات میں بہتری کی وجہ سے ریٹنگ بہتر کی گئی. ڈیفالٹ رسک کم ہو گیا. پاکستان کے IMF سے $7 ارب معاہدے سے بہتری آئی ہے. IMF ایگزیکٹو بورڈ چند دنوں میں معاہدے کی منظوری دے گا. موڈیز کے مطابق پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر بیرونی مالیاتی ضروریات پوری کرنے کے لیے درکار حد سے کم ہیں. بیرونی قرض کی ذمہ داریوں کو پورا کرنے کے لیے بروقت فائنینسنگ پر انحصار ہوگا. توقع ہے سود کی ادائیگیوں کے لیے 3 سال میں تقریباً آدھا حکومتی ٹیکس خرچ ہوگا. ملک کو ڈیفالٹ سے بچایا. معیشت استحکام کے بعد ترقی کی جانب گامزن ہے. گزشتہ دور حکومت میں ملک کی خاطر اپنی سیاست قربان کی. قومی مفادات کو سیاسی مصلحتوں پر ترجیح دینے کی پالیسی اپنائی. وزیر اعظم کی معیشت کی ترقی اور سرمایہ کاری سے متعلق اقدامات پر جائزہ اجلاس میں گفتگو. وزیر اعظم کا ریٹنگ ایجنسی موڈیز کی جانب سے پاکستان کی ریٹنگ اپ گریڈ کرنے پر اظہار اطمینان. کہا حکومتی پالیسی کے مثبت اثرات اب معیشت پر نظر آنے لگے ہیں. امید ہے معیشت اسی رفتار سے مثبت سمت میں آگے بڑھتی رہے گی. دوست ممالک سے سرمایہ کاری کے منصوبوں پر عمل درآمد میں کسی قسم کی سست روی قبول نہیں. اجلاس میں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، وفاقی وزراء جام کمال، محمد اورنگزیب اور دیگر کی شرکت. وزیر اعظم آج کوئٹہ جائیں گے. بین الاقوامی دفاعی نمائش آئیڈیاز 2024 کی سافٹ لانچ تقریب. وزیر تجارت جام کمال نے کہا آئیڈیاز میں اندرون و بیرون ملک سے دفاعی صنعتوں کی شرکت کا منتظر ہوں. آئیڈیاز کو 24 سال میں ہر گزرتے سال کے ساتھ اہمیت حاصل ہوتی جا رہی ہے. ڈائریکٹر جنرل ڈیفنس ایکسپورٹ پروموشن آرگنائزیشن نے کہا آئیڈیاز کا 12واں ایڈیشن 19 سے 22 نومبر کو کراچی ایکسپو سینٹر میں منعقد ہوگا. مولانا فضل الرحمان نے پی ٹی آئی سے سینٹ کی 2 نشستوں کا مطالبہ کر دیا. پی ٹی آئی اور JUI رہنماؤں کی ملاقات کی اندرونی کہانی. ذرائع کا کہنا ہے خیبر پختونخوا سے 2 سینیٹرز کے لیے JUI کو پی ٹی آئی کی حمایت درکار ہے.
فضل الرحمان نے 2 سینیٹرز کے بدلے پارلیمنٹ میں پی ٹی آئی کی مکمل حمایت کا یقین دلایا۔ پی ٹی آئی کمیٹی نے معاملے پر غور اور بانی سے مشاورت کے لیے وقت مانگا ہے۔ سینیٹر کامران مرتضیٰ نے تردید کرتے ہوئے کہا کمیٹیوں کی میٹنگ میں سینیٹ الیکشن پر بات نہیں ہوئی۔ ترجمان جے یو آئی نے بھی کہا یہ موضوع کبھی زیر بحث نہیں آیا۔ پارٹیوں میں اختلافات پیدا کرنے کی کوششیں افسوسناک ہیں۔ پی ٹی آئی رہنما اسد قیصر نے کہا مولانا سے آخری ملاقات میں سینیٹ سیٹوں پر کوئی گفتگو نہیں ہوئی۔ سرحد پار سے دہشت گردوں کو ہر صورت روکنا ہوگا۔ پاکستان افغانستان میں امن اور استحکام چاہتا ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی اقوام متحدہ کے وقت سے گفتگو۔ نمائندہ خصوصی اقوام متحدہ برائے افغانستان نے بلوچستان میں دہشت گردی کے واقعات کی پرزور مذمت کی۔ وزیر داخلہ نے کہا جلد افغان مہاجرین کی واپسی کے دوسرے مرحلے کا آغاز کیا جائے گا۔ قانونی دستاویزات کے بغیر کسی کو پاکستان میں رہنے کی اجازت نہیں دے سکتے۔ کمانڈنٹ فرنٹیئر کانسٹیبلری معظم جاں انصاری کو آئی جی پولیس بلوچستان تعینات کر دیا گیا۔ موجودہ آئی جی بلوچستان عبدالخالق شیخ کو فوری طور پر اسٹیبلشمنٹ ڈویژن رپورٹ کرنے کی ہدایت۔ نوٹیفیکیشن جاری۔ صدر آصف علی زرداری سے نئے آئی جی معظم جاں انصاری کی ملاقات۔ صدر نے بلوچستان میں امن و امان کی صورتحال بہتر بنانے کے لیے مؤثر اقدامات پر زور دیا۔ صدر مملکت کا نئے آئی جی بلوچستان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار۔ خیل میں ہوا ہے یہ بلوچ روایت، یہ جو بلوچ پرستی کے نام پہ یہ کام کر رہے ہیں، بلوچ اتنا ظالم نہیں ہو سکتا۔ ہماری بقا، ہماری آن، ہماری شان پاکستان کے ساتھ تھی، پاکستان کے ساتھ ہے اور پاکستان کے ساتھ رہے۔ موسیٰ خیل میں معصوم لوگوں کا قتل ہوا۔ آپ بلوچ پرستی کے نام پر یہ کام کر رہے ہیں، بلوچ اتنا ظالم نہیں ہو سکتا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے تقریب سے خطاب میں کہا مضبوط فوج کی موجودگی میں پاکستان کو کچھ نہیں ہو سکتا۔ ہم پاکستان کی بقا کے ساتھ تھے، ہیں اور رہیں گے۔ بلوچستان کے مختلف اضلاع میں دہشت گردی کے 8 واقعات کے مقدمات سی ٹی ڈی تھانوں میں درج کر لیے گئے۔ وادی تیرہ میں جام شہادت نوش کرنے والے جوانوں کی نماز جنازہ اور اجزائی میں ادا۔ نماز جنازہ میں پاک فوج کے سینئر افسران، جوانوں اور عوام کی بڑی تعداد میں شرکت۔ شہداء کو آبائی علاقوں میں مکمل فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کیا جائے گا۔ تیرہ میں فتنہ الخوارج کے ہلاک دہشت گردوں کی ویڈیو اور تصاویر منظر عام پر آ گئیں۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز میں افغانستان سے دراندازی کرنے والے 25 خوارج ہلاک، 11 زخمی ہوئے۔ ہلاک دہشت گردوں میں خارجی سرغنہ ابو ذر عرف صدام بھی شامل تھا۔ خوارج شدید خوف و ہراس میں لاشیں چھوڑ کر بھاگ گئے۔ کے تانے بانے افغانستان میں موجود را کے سیٹ اپ کے ساتھ جا کر ملتے ہیں۔ سبھی کا یہ کہنا ہے کہ ایک بار اس راستے کو بند کرنا ہوگا جہاں سے ہر بار پاکستان کی معیشت، سالمیت اور ہمارے لوگوں کو شہید کرتے ہیں۔ را نہیں چاہتی کہ پاکستان میں سی پیک کا منصوبہ مکمل ہو۔ پاکستان میں تمام کارروائیاں را کی ایما پر افغانستان سے کی جا رہی ہیں۔ گورنر سے کامران ٹسوری کہتے ہیں بلوچستان میں دہشت گردی کے بعد پوری قوم ریاست کے ساتھ کھڑی ہے۔ اللہ نے ہمیں آرمی چیف حافظ سید عاصم منیر کی صورت میں تحفہ دیا ہے۔ اب آگے بڑھ کر دہشت گردوں کو منہ توڑ جواب دینا ہوگا۔ گورنر ہاؤس میں بلوچستان میں شہید افراد کی غائبانہ نماز جنازہ، سیکیورٹی فورسز کے نمائندوں اور دیگر افراد کی شرکت۔ کوئٹہ پریس کلب میں نیوز کانفرنس کے لیے ضلعی انتظامیہ سے اجازت لینا ہوگی۔ ڈپٹی کمشنر نے کوئٹہ پریس کلب کے صدر کو خط لکھ دیا۔ پریس کانفرنس اور سیمینار ضلعی انتظامیہ کے این او سی سے مشروط کرنے کی ہدایت۔ پی ایف یو جے کی کوئٹہ پریس کلب پر انتظامیہ کی جانب سے عائد پابندیوں کی مذمت۔ افضل بٹ کا کوئٹہ انتظامیہ سے تحریری ہدایات فوری واپس لینے کا مطالبہ۔ آپ کے سامنے
परफॉर्मेंस है। टीम तश्कील दी गई है, टेक्नोलॉजी डेटा पे काम करें इंशाल्लाह। जो बकाया मुल्जिम है नॉमिनेटेड छे उनको भी जल्द गिरफ्तार करके आप लोगों के साथ लाया जाएगा। सहाफ़ी मोहम्मद बच्चल घोनियों के कत्ल में मुलव्वस मरकजी मुल्जिम गिरफ्तार, आलाए कत्ल बरामद। SSP घोटकी का कहना है मुल्जिम शौकत घोनियों को खुफिया इत्तला पर धर लिया गया। निजी TV के रिपोर्टर मोहम्मद बच्चल को 2 दिन पहले डाकुओं ने गांव पर हमले में कत्ल किया था। मुल्जिम के दीगर साथियों को भी जल्द गिरफ्तार किया जाएगा। रिपोर्ट आ गई है, बिल्कुल उसमें कुछ चीज़ें हैं जो कि ये इंडिकेट कर रही हैं वो उस वक्त गाड़ी में उनको नहीं होना चाहिए, तो वो गाड़ी में है। ये आपकी बात सही है कि रिपोर्ट क्लियर नहीं है। कराची कारसाज हादसे की मुल्जिमा नताशा की मेडिकल रिपोर्ट में आइस के इस्तेमाल के शवाहिद सामने आ गए। ट्रैफिक हादसे के बाद मुल्जिमा नताशा के ब्लड और यूरिन सैंपल लिए गए थे। SSP इन्वेस्टिगेशन का कहना है नताशा की रिपोर्ट को तफ्तीश का हिस्सा बनाया जा रहा है। रिपोर्ट फिलहाल खुफिया रखी गई है, अदालत में पेश की जाएगी। एडिशनल IG जावेद आलम ओढ़ो ने कहा मेडिकल रिपोर्ट में वो चीज़ें आई हैं जो गाड़ी में नहीं होनी चाहिए थी। बानी PTI ने वकला और सियासी रहनुमाओं से मुलाकात के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मुतफर्रिक दरख्वास्त दायर कर दी। मौक़िफ़ अपनाया, मुलाकातों से मुताल्लिक़ फ़ैसले पर अमल दरामद नहीं कराया जा रहा। सियासी रहनुमाओं और वकला को मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जा रही। फ़ैसले के मुताबिक 6 वकला और 6 सियासी रहनुमा हफ्ते में 2 दिन मुलाकात कर सकते हैं। मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ का लंदन जाने का इम्कान। सितंबर के आखिर या अक्टूबर के पहले हफ्ते लंदन जाएंगे, रूटीन का चेकअप कराएंगे। लंदन में क़याम के दौरान तिब्बी मुआयना और साहबजादों के साथ वक्त गुजारेंगे। मियां नवाज शरीफ 21 अक्टूबर 2023 को 4 साल बाद पाकिस्तान वापस आए थे। ज़ेर समंदर इंटरनेट की तार खराब, इंटरनेट की रफ्तार अक्टूबर तक ठीक होगी। PTA ने मुल्क में इंटरनेट सुस्त होने की वजह बता दी। PTA का कहना है आलमी सतह पर पाकिस्तान को जोड़ने वाली 7 बैनुल-अक़वामी सबमरीन केबल्स में 2 खराब हैं। सबमरीन केबल AAE-1 की मरम्मत कर दी गई है, जिससे इंटरनेट की मौजूदा सूरत हाल में बेहतरी आएगी। SMW-4 सबमरीन केबल में खराबी अक्टूबर तक ठीक होने का इम्कान है। गजा में इसराइली फौज की बमबारी, मजीद 40 फलस्तीनी शहीद हो गए। काबिज फौज ने मगरबी किनारे में पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ तेज़ कर दी। तुलकरम और जनीन में ज़मीनी और फ़ज़ाई हमले, 10 फलस्तीनी शहीद हुए। खान यूनुस में इसराइली टैंकों ने घरों पर बम बरसा दिए। दीर अल बलाह में बमबारी से 20 फलस्तीनी लुक़मा अजल बने। फ़लस्तीनी अथॉरिटी के सरबराह महमूद अब्बास की सऊदी वली अहद से मुलाकात। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने यकीन दिलाया सऊदी अरब अपने फ़लस्तीनी भाइयों के साथ खड़ा है। कशीदगी ख़त्म कराने के लिए फ़रीक़ैन से राब्ते में है। डेनमार्क का बॉक्सर मोहम्मद वसीम को वीज़ा देने से इनकार। 40 दिन तक पासपोर्ट अपने पास रखा, वीज़ा दरख्वास्त मुस्तरद करके पासपोर्ट वापस कर दिया। मोहम्मद वसीम कहते हैं कहा गया आप वहां जाकर गायब हो जाएंगे। वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ नोटिस लेकर वीज़ा दिलवाने में मदद करें। वर्ल्ड टाइटल फाइट मेरे लिए अहम है, मौका गंवाना नहीं चाहता। कौमी बॉक्सर की वर्ल्ड टाइटल फाइट 4 अक्टूबर को माल्टा में शेड्यूल्ड है। इंडी टेस्ट में खराब परफॉर्मेंस ने पाकिस्तानी प्लेयर्स की रैंकिंग गिरा दी। बाबर आजम की पोजीशन सबसे ज़्यादा मुतासिर, 6 दर्जे तनज़्ज़ुली के बाद 9वें नंबर पर चले गए। शाहीन आफरीदी की भी तनज़्ज़ुली, बॉलर्स की फहरिस्त में 10वें नंबर पर चले गए। अच्छी परफॉर्मेंस दिखाने वालों को रिवॉर्ड। मोहम्मद रिजवान की 7 दर्जे तरक्की, पहली बार टॉप 10 में आ गए। सऊद शकील ने 13वीं पोजीशन हासिल कर ली। स्पिनर अबरार अहमद और बल्लेबाज कामरान गुलाम ने कौमी टेस्ट स्क्वाड ज्वाइन कर लिया। शाहीन शाह अफरीदी भी रावलपिंडी पहुंच गए। ऑलराउंडर आमिर जमाल को भी वापस बुला लिया गया। बांग्लादेश के खिलाफ दूसरे टेस्ट में आमिर जमाल की शिरकत फिटनेस से मशरूत। पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान दूसरा टेस्ट 30 अगस्त से शुरू होगा। रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में ट्रेनिंग सेशन जारी। बाबर आजम, अजहर महमूद और जेसन क्लेस्पी ने पिच का मुआयना भी किया।
وہ جب آپ ٹیم کے لیے کھیلتے ہو اور آپ ملک کے لیے کھیلتے ہو تو ویسے ہی آپ کی مدد آتی ہے. میرے خیال سے ٹیم کے لیے کھیلیں, ملک کے لیے کھیلیں, اور میں ہمیشہ ایک بات غور کرتا ہوں, اگر تھوڑی بہت انرجی بچ جائے تو اپنے لیے کھیلیں. کھیل کو کھیل کی طرح لیں, اس کو سیاست سے دور رکھیں. ملک کے لیے کھیلیں, کھیل کو انجوائے کریں, پریشر نہ لیں. سابق کپتان یونس خان کا قومی کرکٹرز کو مشورہ. کہا ٹیم اور ملک کے لیے کھیلنے والوں کی پرفارمنس الگ نظر آتی ہے. بنگلہ دیش کے خلاف پچ تیز تھی یا سلو یہ کوئی بات نہیں ہوتی. ہوم گراؤنڈ پر پریشر ہوتا ہے, لیکن وہ کھلاڑی ہی کیا جو پریشر برداشت نہ کر سکے. یونس خان کی گورنر ہاؤس میں کراچی پریمیئر لیگ کی افتتاحی تقریب میں شرکت. اور پیرس میں ایکشن سے بھرپور پیرالمپکس کا آغاز. میگا ایونٹ میں پاکستان کے واحد ایتھلیٹ حیدر علی ڈسکس تھرو میں حصہ لیں گے. 169 ملکوں کے 4400 ایتھلیٹ ایکشن میں ہوں گے. 22 کھیلوں کی 500 سے زیادہ کیٹیگریز میں مقابلے کریں گے. پیرالمپکس کے لیے پیرس میں سیکیورٹی بھی سخت کر دی گئی.